दोस्तों, सल्जूकों के अरूज की इस नई एपिसोड में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, हमारी पिछली किस्त के आखिर में आपने बहराम और मारकूस को देखा जो कि सांजार को मारने के लिए पुरअज़म होते हैं, और हमारी आज की इस किस्त की शुरुआत खुसूसी सिपाही सांजार से होती है जो कि रुस्तम की बताई हुई जगह पर मुकद्दस किताब की तलाश में आते हैं। और सांजार इस दौरान पानी का बहाव देखता है और कहता है, रुस्तम ने किताब वाला थैला इस मकाम पर फेंका था और दरिया इसे मौजूदा रफ्तार से कहीं दूर लेकर गया होगा। बोस्कोश फिर कहता है, दरिया का इख्तिताम झील में होता है। अगर किताब वाला थैला झील में गिर गया तो इसे तलाश करना नामुमकिन हो जाएगा। सांजार कहता है, इसे झील तक पहुंचने में एक दिन लगेगा और हमें कल तक इसे जरूर तलाश करना होगा। हम सब कुछ ऊपर नीचे कर देंगे और इसे दरिया के किनारे तलाश जरूर करेंगे। फिर दोस्तों, सारे हुसूसी बहादुर अपने घोड़ों पर सवार होते हैं और नदी को अबूर करके किताब की तलाश के लिए मजीद आगे की तरफ रवाना हो जाते हैं। जबकि फिर दोस्तों, तूरना खातून शलमजार में दिखाई जाती हैं जो कि अपने बाबा अमीर अल्तबर से कहती हैं, बाबा मैं जानती हूँ कि आप बहुत मसरूफ हैं और हमारे शहर के बारे में सोचने के लिए आपकी कुछ तरजीहात हैं, लेकिन एक मामले के बारे में मैं आपसे मुनासिब वक्त में बात करना चाहती हूँ। दोस्तों, अमीर अल्तबर कहते हैं, तुम हमेशा मेरी तरजीह हो बेटी, अब मुझे बताओ क्या बात है। तूरना खातून कहती हैं, मैं जानती हूँ बाबा कि सांजार के साथ आपकी अभी सुलह नहीं हुई है, लेकिन इसने बार बार आपको और रियासत को साबित किया है कि वो कितना बहादुर आदमी है। अगर आप भी ये मुनासिब समझे तो सांजार आपसे मेरा हाथ मांगने के लिए आना चाहता है। दोस्तों, अमीर अल्तबर ये सुनकर हक्के बक्के रह जाते हैं और कहते हैं, वो तुमसे शादी करना चाहता है। तूरना खातून कहती हैं, हाँ अगर आप इजाजत दें तो फिर। दोस्तों, अमीर अल्तबर कहते हैं, मेरी प्यारी बेटी, मैं भी तुम्हारी खुशी चाहता हूँ, लेकिन सांजार हमेशा खतरे में रहता है और ये वाजिया नहीं है कि वो कब मर जाएगा, फिर तुम्हें तकलीफ होगी। वो एक कबायली है और तुम शालमजार के अमीर की बेटी हो। इतने में दोस्तों, फैसल गुस्से में पागल हुआ अमीर अल्तबर के पास आता है, जबकि अमीर अल्तबर फैसल का रवैया देख कर कहते हैं, क्या हुआ फैसल, तुम गुस्से में क्यों हो। दोस्तों, इस दौरान फैसल तूरना खातून को देखकर इसी में ही खो जाता है और फिर अमीर अल्तबर से कहता है, जब से मैं यहाँ आया हूँ मुश्किलों से निकल नहीं पा रहा। मेरे काफिले के साथ एक मुजरिम भाग गया है और मलिक तापार ने इसका इल्जाम मुझ पर डाल दिया है। इसने मेरा शालमजार से निकलना ममनू कर दिया है। यहाँ का अमीर कौन है और मेरी इस तशना कहाँ है। अमीर अल्तबर कहते हैं, आजकल हमारी रियासत में हसास मामलात चल रहे हैं और मलिक तापार का गुस्सा तूफान की तरह है। तुम फिक्र मत करो, ये जल्दी खत्म हो जाएगा। दोस्तों, तूरना खातून ये देख कर बड़ी परेशान होती हैं, जबकि ताजर फैसल कहता है, मैं तुम्हारी बेटी के सामने ऐसी नागवार चीजों के बारे में बात नहीं करना चाहता, लेकिन ये मसला नजरअंदाज करने वाला नहीं है। हम बाद में इन मामलात पर भी बात करेंगे, लेकिन ये जान लो कि मैं बहुत खुश हूँ। फिर दोस्तों, ताजर फैसल इजाजत लेता है और यहाँ से चला जाता है और ये देखकर तूरना खातून कहती हैं, बाबा ये शख्स कौन है, ये आपसे इस तरह से कैसे बात कर सकता है। अमीर अल्तबर कहते हैं, फैसल एक बहुत बड़ा ताजर है मेरी बेटी, वो कानो और दारुल हिजरा का नया मालिक है। शालमजार के नुकसान को बहाल करने के लिए ये मेरे लिए बहुत अहम शख्स है। फिर दोस्तों, दूसरी जानब वजीर आजम निजामुल मुल्क दिखाए जाते हैं जो कि अपनी खुफिया जगह पर मौजूद कबूतरों से आई हुई खुफिया मालूमात पढ़ रहे होते हैं। इस दौरान हाजी को एक ऐसा खत भी मिलता है जिसमें सुल्तान को मारने वाले एनार जंगजू का लिबास बना होता है। और फिर वजीर आजम निजामुल मुल्क इस मकतूब को अपने पास मौजूद सुल्तान के बनाए हुए हाके के साथ मिलाते हैं और कहते हैं, नोकीला कफ फ्रांकिश सरजमीनों के जंगजू पहनते हैं, तो फ्रांकिश सरजमीनों पर सरगर्मियों का नतीजा यहाँ तक पहुँच गया है। सलीबी इकट्ठे होकर हम पर हमला करने के लिए हरकत में आ चुके हैं। फिर दोस्तों, दूसरी जानब नदी के किनारे एक मछेरा दिखाया जाता है जो कि मछलियाँ पकड़ रहा होता है और सांजार इस शख्स
شخص کو سلام کرتا ہے، لیکن دوستو سلام کے جواب میں مچھیرا کہتا ہے کیا تم ڈاکو ہو؟ یہ میرے بچوں کا رزق ہے، یہ میں تمہیں نہیں دوں گا۔ سانجار کہتا ہے ہم ڈاکو نہیں ہیں، تم فکر مت کرو۔ مچھیرا کہتا ہے تو پھر تم ماہی گیر ہو، میں تمہیں یہاں مچھلی پکڑنے نہیں دوں گا، اپنا رزق تمہارے ساتھ میں نہیں بانٹوں گا، یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ سانجار پھر کہتا ہے ہم ماہی گیر نہیں ہیں، تم اپنا رزق اپنے پاس رکھو، ہمارا ایک سوال ہے وہ بتاؤ ہمیں۔ مچھیرا کہتا ہے پوچھیں۔ سانجار کہتا ہے کیا دریا میں تم نے سیاہ چمڑے سے بنا ہوا تھیلا دیکھا ہے؟ مچھیرا کہتا ہے میں نے اسے ایک ماہی گیر کے ہاتھ میں دیکھا تھا، وہ یہاں باقاعدگی سے آتا ہے۔ سانجار کہتا ہے اب وہ ہمیں کہاں ملے گا؟ ماہی گیر کہتا ہے جنگل میں آگے ایک کلال خانہ ہے جہاں ماہی گیر اکٹھے ہوتے ہیں، وہ وہیں گیا ہوگا، لیکن آپ کو جلدی کرنا ہوگی۔ ماہی گیر وہاں پر زیادہ دیر نہیں رکتے ہیں۔ دوستو سانجار ماہی گیر کا شکریہ ادا کرتا ہے اور فوراً جنگل میں موجود کلال خانے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے، لیکن دوستو اطلاع دینے والا ماہی گیر باطنیوں کا ہی آدمی ہوتا ہے جو کہ سانجار کو غلط معلومات دیتا ہے، اور پھر دوسری جانب سلجوق محل میں سلطان ملک شاہ دکھائے جاتے ہیں جو کہ اپنے زخمی ہاتھ سے تلوار اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ ناکام ہو جاتے ہیں، اور پھر سلطان سامنے موجود اپنی زرہ کو لات مار کر نیچے گرا دیتے ہیں۔ اتنے میں حاجب کمچ اپنے سلطان کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں سلطان معظم، حاجی حضرت اور ملک تاپار آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ سلطان ملک شاہ کہتے ہیں انہیں اندر آنے دو، اور پھر دوستو حاجی ملک تاپار کے ہمراہ سلطان ملک شاہ کے پاس آتے ہیں، اور آگے کا احوال دیکھ کر دونوں ہی بڑے پریشان ہوتے ہیں، جبکہ سلطان ملک شاہ کہتے ہیں بولے حاجی پھر کہتے ہیں سلطان معظم، گھات کے بارے میں تحقیقات مکمل ہو گئی ہیں، میں نے حملہ آوروں کے ہتھیاروں کا ہمارے جاسوسوں سے حاصل کردہ معلومات سے موازنہ کیا ہے، آپ کا اندازہ بالکل ٹھیک تھا، حملہ آور فرانکش سرزمینوں کے صلیبی جنگجو تھے۔ پھر دوستو سلطان ملک شاہ کہتے ہیں ظاہر ہے کہ یہ صلیبی جنگجوؤں کا ہر اول دستہ ہے، اس پہلے دستے سے وہ ہماری فوج کو کمزور کریں گے اور اس کے بعد وہ صلیبی جنگ کا آغاز کریں گے۔ حاجی کہتے ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حملہ آوروں نے گھات لگا کر سونا چوری کیا ہے، وہ اسے کوول نہ لے کر جائیں، اسی لیے ہم نے ادھر جانے والے تمام راستے بند کر دیے ہیں، ممکن ہے کہ وہ ہماری سرزمینوں میں سونے کا تبادلہ کریں، ہم ان کا تعاقب کریں گے اور وقت آنے پر ان سے نمٹ لیں گے۔ دوستو سلطان ملک شاہ کہتے ہیں یہ ہر اول دستے کو ختم کرنے کے لیے کافی نہیں ہے حاجی، صلیبیوں کا اصل مقصد ترکوں کا اناطولیہ سے صفایا کرنا ہے، القدس پر قبضہ کرنا اور پورے عالم اسلام کو مکمل طور پر تباہ کرنا ہے۔ اذنک القدس باریوت اور اہلت کی طرف خبر بھیجیں، ہمارے امیر پہلے سے ہی تیاریوں کا آغاز کر دیں، اور فرانکش سرزمینوں میں ہمارے جاسوس ہمیں ہر لمحے سے آگاہ کریں گے۔ حاجی کہتے ہیں جو آپ کا حکم میرے سلطان۔ پھر دوستو ملک تاپار کہتا ہے میرے سلطان، آپ کے حکم کے مطابق جس قافلے میں رستم چھپا ہوا تھا میں نے اس کے مالک سے پوچھ گچھ کی ہے، وہ فیصل نامی ایک تاجر ہے، اس کا کہنا تھا کہ وہ رستم کے بارے میں نہیں جانتا تھا، لیکن میں نے اس کو اس کی حد بتا دی ہے۔ سلطان کہتے ہیں یہ فیصل کون ہے؟ ملک تاپار کہتا ہے یہ بغداد سے ایک تاجر ہے، اس نے قرضوں کے عوض امیر التبر سے دارالحجرہ اور کانے لی ہیں۔ دوستو سلطان ملک شاہ اور وزیر اعظم نظام الملک یہ سن کر چونک جاتے ہیں، جبکہ ملک تاپار کہتا ہے امیر التبر بھی اس کی حمایت کر رہا ہے۔ سلطان پھر غصے میں کہتے ہیں کیا التبر نہیں جانتا کہ وہ ہم سے مشورہ کیے بغیر یہ نہیں کر سکتا؟ پہلے میں نے اس کی امیر کی مہر اس سے لی ہے اور اب وہ چاہتا ہے کہ میں اس کا شہر اس سے لے لوں۔ پھر سلطان حاجی سے کہتے ہیں جب آپ یہاں اپنا فرض پورا کر لیں گے تو التبر کو اس کی حد یاد دلائیں حاجی، اور اسے اس کی خود سری کی سزا دیں۔ دوستو حاجی نظام الملک سلطان کے حکم پر سر ہم کرتے ہیں اور پھر ملک تاپار کے ہمراہ یہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں، اور دوستو یہیں اس مشکل صورتحال میں ہماری آج کی اس قسط کا اختتام ہوتا ہے۔